Before you watch this video, don't forget to subscribe my channel, The Credible Advice. Hello and welcome back to my channel, The Credible Advice. और उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे जनाब आला। एक बड़ी ज़बरदस्त एक न्यूज़ है जो कि आप लोगों से शेयर करनी है एंड काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। इतनी अच्छी न्यूज़ है कि समटाइम इंसान सोचता है कि ये सच है या झूठ है। क्या हमें, क्योंकि इस दुनिया में अनफॉर्चुनेटली जो कंसल्टेंसी की जो वर्ल्ड है, इमिग्रेशन की जो वर्ल्ड है, उसमें पर्टिकुलरली साउथ एशिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि गलत बयानी करते हैं, एग्जैजरेशन से बात करते हैं और चीज़ों को गलत तरीके से पोर्ट्रे करते हैं। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि कंप्लेंट्स आती हैं मेरे पास कि सर हमें पहले ये बताया गया था लेकिन हकीकत कुछ इस तरह से थी। इस तरह की बहुत सारी ऐसी अनफॉर्चुनेटली कंप्लेंट्स हैं साउथ एशिया में, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो इंडिया हो, इस तरह की जो कंट्रीज़ हैं। तो समटाइम इट्स रियली डिफ़िकल्ट टू बिलीव वेदर ये सच है या झूठ है। देखिए इसलिए मैंने, क्योंकि मैं भी ये नहीं चाहता कि कल को कोई मुझे ये बोले कि सर ये बात गलत थी और आपने हमें क्यों बताया, क्यों एक्सप्लेन किया, इसलिए मेरी हमेशा से कोशिश ये रहती है कि मैं हमेशा गवर्नमेंट का रेफरेंस ज़रूर दूँ। और इस वीडियो में भी मैं आपको उस सारे गवर्नमेंट की डिटेल शेयर करूंगा और अपने यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में भी मैंने गवर्नमेंट का लिंक डाल दिया है ताकि आपको तसल्ली हो सके इस चीज़ में। देखिए इस प्रोग्राम का नाम है इंटरनेशनल मोबिलिटी प्रोग्राम यानी कि IMP। ठीक, इसकी खासियत ये है कि इसमें आपको आइल्स नहीं चाहिए। इसकी खासियत ये है कि इसमें LMI की ज़रूरत नहीं है, जिसे लिमा कहते हैं, जो सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। जो लोग कनाडा इमिग्रेशन का सिस्टम जानते हैं उन्हें पता है कि कितना डिफ़िकल्ट है लिमा का अप्रूवल मंगवाना। यानी नौकरी मंगवाना तो खासा आसान होता है कनाडा में, लेकिन लिमा से अप्रूवल होना खासा डिफ़िकल्ट होता है। तो उसमें लिमा की रिक्वायरमेंट नहीं है, आइल्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। अच्छा, आइल्स की किसी भी लेवल पे रिक्वायरमेंट नहीं है। ऐसा नहीं है जैसे RNIP में होता था या AIPP में होता था कि CLB लेवल 4 चाहिए या CLB लेवल 5 चाहिए। इसमें आइल्स सिरे से ही नहीं चाहिए, यानी कि आइल्स एग्जम्पशन है, आइल्स नहीं चाहिए। लिमा की सिरे से एग्जम्पशन है, लिमा नहीं चाहिए। तो बहुत आसानियां हैं। इसके अलावा जनाब इसमें कोई ऐसा आपने बैंक स्टेटमेंट शो नहीं करना, बैंक अकाउंट शो नहीं करना। इसमें लोगों को बड़ी प्रॉब्लम होती थी कि सर 10 लाख कहाँ से लेके आए, 20 लाख कहाँ से लेके आए, तो वो मसले मसाइल नहीं है। इसमें सिर्फ एक डिसएडवांटेज है कि ये PR प्रोग्राम नहीं है, यानी कि परमानेंट रेजिडेंसी नहीं है। डिसएडवांटेज पॉइंट जो है वो ये है कि TRC वीज़ा है, यानी कि टेम्पररी वर्क परमिट है, जो कि अंडर द अम्ब्रेला ऑफ एम्प्लॉयर आप ट्रैवल करते हैं, यानी कि वर्क परमिट है ये। लेकिन इसमें फ़ायदा क्या है, अभी फ़िलहाल आप बेशक अभी अकेले जाएंगे क्योंकि फैमिली अभी आपके साथ नहीं जा रही, ज़ाहिर है, क्योंकि ये वर्क परमिट है, PR प्रोग्राम नहीं है। PR प्रोग्राम होता तो अपनी फैमिली को भी आप साथ लेके जाते। लेकिन ये 2 साल का 3 साल का ये कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वर्क परमिट होता है। लेकिन बात इसमें समझने की वो ये है कि अगर आप चले गए कनाडा और 1 साल आपने गुजार लिया तो कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के थ्रू आप वहाँ की PR हासिल कर सकते हैं बड़ी आसानी से। आपको पता है ना, एक बड़ा हिस्टोरिकल ड्रॉ हुआ था रिसेंटली जिसमें कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास, यानी कि वो लोग जो कि कनाडा में पढ़ रहे हैं, यानी कि वो लोग जो कनाडा में काम कर रहे हैं, उसमें वो इंटाइटल होते हैं। क्योंकि पाकिस्तान से या इंडिया से नॉमिनेशन मंगवाना तो डिफिकल्ट होता है, लेकिन जब आप कनाडा में होते हैं और वर्क परमिट में होते हैं तो आप कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास में आ जाते हैं। इसका मतलब क्या है कि आपका काम बहुत आसान हो जाता है। तो ऐसा मुझे नहीं लगता कि आपको कभी कोई रिकॉल कर सके होंगे आपकी कोई कनाडा गया हो वर्क परमिट पे, फिर वो वापस पाकिस्तान या इंडिया आ गया हो, क्योंकि ज़ाहिर है आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ बहुत बढ़ जाती हैं। वो काम जो यहाँ पर डिफ़िकल्ट होता है आपके मुल्क में, वही वो चीज़ आसान हो जाती है। तो कहने का क्या मकसद है, बेशक डिसएडवांटेज ये है कि आप अपनी फैमिली को लेके नहीं जा सकते इसमें, अभी आप अकेले ट्रैवल करेंगे और उसके बाद 1 साल गुजारने के बाद जनाब आला आप थ्रू एक्सपीरियंस कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास उनको बुला सकते हैं, बल्कि अपनी फैमिली के अलावा अपने पेरेंट्स को भी बुला सकते हैं, अपने वालिद को भी बुला सकते हैं, तमाम फैमिली मेम्बर्स को कॉल कर सकते हैं। बड़ी आसानियाँ हैं। अच्छा, अब समझने वाली बात ये है कि ये पेंडेमिक की वजह, ये बिल्कुल रिसेंट एक डेवलपमेंट है इंटरनेशनल मोबिलिटी प्रोग्राम की, क्योंकि पहले तो पेंडेमिक की वजह से, कोरोना की वजह से चीज़ें रुकी हुई थी। अभी लास्ट सितंबर से, यानी कि इसी साल के सितंबर से ज़बरदस्त तरीके से इंटरव्यूज़ होना शुरू हुए।
تو اس میں مختلف قسم کی پروفیشنز آن ڈیمانڈ ہے، چاہے ان کا تعلق مینجمنٹ سے ہے. اب مینجمنٹ سارے ہی لوگ آ جاتے ہیں، فائنینس اور مارکیٹنگ تو خاص طور پہ لوگ چاہیے. اس کے علاوہ سارے لوگ چاہیے، پروکیورمنٹ ہے، ایڈمنسٹریشن ہے، پھر جتنے بھی ایڈمن کی یا ایڈمنسٹریشن کی یا مینجمنٹ کے جو لوگ ہوتے ہیں، بینکنگ، تمام چیز. اس کے علاوہ پھر انجینئرنگ کی ایک فہرست ہے، ظاہر ہے، میکینیکل سے لے کے الیکٹریکل سے لے کے آئی ٹی سے لے کے سارے پروفیشن ہیں. پھر نرسز ہیں، پھر ڈاکٹرز ہیں، پھر کلینکل نان کلینکل سائڈ کی ایک، یعنی کہ اوور آل سارے لوگ ڈیمانڈ میں ہیں. دیکھیے اس میں سب سے مشکل کام کیا ہے کہ نوکری ڈھونڈنا. اس میں 2 ہفتوں کی، یعنی کہ 2 ویکس میں آپ فلائی کر جائیں گے. اس میں کوئی ویزا فیس نہیں ہے، اس میں کوئی لینڈنگ فیس نہیں ہے. اس میں صرف آپ نے امپلائر کی ایک سرٹن فیس دینی ہوتی ہے، وہ تقریباً $220 ہیں، تقریباً اتنی فیس ہوتی ہے جو بھی آپ نے ویزا فائلنگ کے وقت دینی ہوتی ہے، یعنی کہ ابھی وہ بھی نہیں دینی. بڑا ٹرانسپیرنٹ اس کا پورا پروسیس ہے. اب دیکھیے کینیڈا کے 10 پروونس ہیں، ٹھیک. اب یہ 10 پروونس جاب ہے کہاں؟ سوال تو یہ ہے نا کہ یہ انٹرنیشنل موبلٹی پروگرام ہے کہاں، کرنا کیا ہے اس پروگرام کے لیے. تو دیکھیں کرنا کیا ہے، کینیڈا کے جتنے بھی پروونس ہیں اس کے پروونس میں مختلف جگہ امپلائر کو سرچ کرنا ہے، اس کو ڈھونڈنا ہے اور اس کے مطابق اپنی جاب کے مطابق چیزوں کو سرچ کر کے ان سے انگیج کرنا ہے. جس کے لیے میں آپ کو بولوں گا کہ دیکھیں ہم ایز کورو کنسلٹنٹ، ہم نے تو جو لوگ یعنی جو پی آر پروگرام تھے، جو ڈیفیکلٹ کام تھے، وہ بھی کر کے دکھائے لوگوں کو. یعنی اگر ہم RNIP کی بات کریں، رولر ناردرن امیگریشن پائلٹ پروگرام کی بات کریں، یا ہم بات کریں AIPP کی بات کریں، یا ہم اور ڈیفیکلٹ ورک پرمٹ کی بات کریں جو PR بیس پروگرام تھے، وہ تک ہم نے نکلوا کے دی. کیونکہ ہمارا بیسکلی سلسلہ کیا ہوتا ہے کہ بیک اینڈ ورکنگ ہماری بڑی اسٹرانگ ہے امپلائر کے ساتھ. تو ہم آپ کو ول کیپ یو اپڈیٹڈ فرسٹ آف آل، یعنی کہ ہر 2 ہفتے بعد ہم آپ سے ایک رپورٹ بھی شیئر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اور ایگزیکٹلی کہاں کہاں جابس اپلائی ہو رہی ہیں، کس کس امپلائر کو اور کیا کیا بات چیت کی جا رہی ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. کیونکہ آپ CC میں ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ کو ہر چیز کا پتہ چلتا رہتا ہے. تو یہ کیونکہ ایک کوئک پروسیس ہے، اس لیے جتنا، کیونکہ ہر دن آپ کو نہیں معلوم کہ کتنی ہزاروں ملینز اپلیکیشن جاری ہیں. کیونکہ اس میں ایسا نہیں ہے کہ اس کنٹری وائز ڈویژن ہے، اس میں پوری دنیا سے اپلیکیشن آ رہی ہے. تو انہوں نے کوئی بائیفرکیٹ نہیں کیا ہوا اس چیز کو، دنیا بھر سے اپلیکیشن آ رہی ہیں. تو the competition level is get increasing. اور میں تو آپ سے یہ بھی بولوں گا کہ ایون ابھی نیکسٹ ایئر کا سلسلہ ہوگا، ایون جتنے دن باقی ہیں اس سال بھی آپ چاہیں تو اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. کیونکہ کوئک پروسیس ہے، انٹرویو ہونے میں ہمیں 15 دن بھی لگ سکتے ہیں، 10 دن بھی لگ سکتے ہیں، کیونکہ اٹس ویری ریپڈ، اٹس ناٹ اے PR پروگرام. ٹھیک، اس میں اگین اس میں ویزا فیس، لینڈنگ فیس آپ کی نہیں ہے، یہ فارمیلٹیز نہیں ہے. انٹرنیشنل موبلٹی پروگرام ہے، یعنی کہ وہ لوگ جو کہ اسکلڈ ہیں، اب ان کا اسکلڈ کا لیول کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی اچھا، اس میں منیمم ایجوکیشن جو چاہیے وہ انٹرمیڈیٹ ہے، یعنی کہ انٹرمیڈیٹ آپ کو منیمم ایجوکیشن چاہیے، بیچلر ہے، ماسٹر ہیں، PhD ہیں، پوسٹ ڈاک ہیں. زبردست، اچھی بات ہے یہ. اس میں جو ایک ریکوائرمنٹ ہو سکتی ہے وہ ECA کی ہے، ٹھیک، یعنی کہ ایجوکیشن کنڈیشنل اسسمنٹ ضرور منگوائیں گے. وہ بھی آفیشلی مینشن نہیں ہے، یعنی کہ ECA بھی آفیشلی مینشن نہیں ہے ویب سائٹ پہ. لیکن کیونکہ ہمیں پتہ ہے، کیونکہ ہم ورک پرمٹ میں ڈیل کرتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ کتنا امپلائر کی کیا کیا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، وہ تو ECA ضرور منگوائے گا امپلائر آپ سے. اگر ECA نہیں ہے تو وہ ضرور ہم منگوائیں گے، تاکہ امپلائر کل کو ہمیں یہ نہ بولے کہ بھائی آپ نے ECA منگوائے، تو ہمارا کیس ڈیلے نہ ہو، اس لیے ہم یہ چیز کریں گے. تو یہ اس کی بیسک ایک تفصیلات ہیں. اس میں آئلٹس نہیں چاہیے، اس میں لیما نہیں چاہیے، اس میں کوئی بینک سٹیٹمنٹ نہیں چاہیے. اس میں فی الحال آپ اکیلے ٹریول کریں گے، 1 سال بعد اپنی فیملی کو بلا سکتے ہیں PR میں تھرو دی کینیڈین ایکسپیرینس کلاس. بہترین موقع ہے، کوئک پروسیس ہے، 2 ہفتوں میں اس کی ویزا فائلنگ ہو جائے گی. اس میں کوئی ویزا فیس، لینڈنگ فیس کا چکر نہیں ہے، اس میں کوئی بینک سٹیٹمنٹ نہیں دینا، تمام چیزیں ہیں. اور جو لوگ بھی انٹرسٹڈ ہیں، کیونکہ یہ چیز بالکل نئی ہے انٹرنیشنل موبلٹی پروگرام، اس میں کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ آپ لوگ ہمیشہ ادھر ادھر یقین کرنے میں دیر لگاتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے اپرچونٹی ہاتھوں سے نکل چکی ہوتی ہے. جیسے آپ کو پتا ہے جب AIPP آیا تھا تو کتنی ساری لوگوں کی جابس لگی تھی شروع کے 6 مہینے. جب RNIP آیا تھا تو کتنے سارے لوگوں کی جابس لگی تھی شروع کے 6 مہینے میں. تو بعد میں چیزیں ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہیں. تو یہ نیا چیز ہے،
इसको अवेल करें, मैसिव अपॉर्चुनिटी है, it is the reality, you better believe in it, rather it gets later on, तो फिर बाद में हाथ से चीजें निकल जाती हैं। लेकिन आपके रेफरेंस के लिए मैं आपको एक छोटी सी वीडियो भी मैंने कवर करी है, चले पहले छोटी सी वीडियो मैं आपको दिखा दूं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आप में और यकीन बढ़ गया होगा, और आई एम लुकिंग फॉरवर्ड फॉर योर क्यूरीज। मेरे व्हाट्सएप नंबर नीचे गिवन है, तो यू कैन ऑलवेज कॉन्टैक्ट मी थ्रू द व्हाट्सएप नंबर। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। इफ यू डिड, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब।